अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। ज़िंदगी में कुछ लोग नताइज लेके आते हैं, नताइज निकालते हैं और रिजल्ट्स होते हैं उनके पास। वो 5% क्लास में रहते हैं जिनके पास नताइज हैं, जो कामयाब हैं, खुशहाल हैं, एजुकेटेड हैं, पढ़े हुए हैं, बहुत सारी पोजीशन, अच्छी पोजीशन के लिए एलिजिबल हैं, क्वालिफाई करते हैं, बिजनेस में कामयाब हैं, किसी भी पोजीशन में, जॉब में बहुत सक्सेसफुल है, उनके बगैर काम नहीं चलता। ये जो नताइज प्रोड्यूस करने वाले लोग हैं, ये क्या कोई मुख्तलिफ होते हैं, क्या मुख्तलिफ मखलूक होती है, या क्या इनमें तब्दीली फ़र्क क्या होता है? नताइज निकालने वाले लोगों की फ़िलॉसफी क्या है, उनका सोचने का अंदाज़ क्या है, उनका काम करने का तरीका क्या है, वो चीज़ों को किस तरह से देखते हैं, आज की इस मुफीद वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि जो लोग नताइज निकालते हैं ना, वो ये बुनियादी काम करते हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। वो कौन सी चीज़ें हैं जो नताइज प्रोड्यूस करने वाले लोग जो हैं, यानी रिजल्ट्स जो प्रोड्यूस करने वाले लोग हैं, वो करते हैं। आइए बात करते हैं। वेलकम बैक। देखिए जी, जो लोग नताइज निकालते हैं ना, जिनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे होते हैं, जो कामयाब होते हैं, उनके अंदर पहली खूबी होती है क्लैरिटी ऑफ रिजल्ट्स होती है उनके पास। देखिए, अगर जो भी आप काम कर रहे हैं, अगर आपके पास क्लैरिटी नहीं है ना कि इसका नतीजा क्या हो, या जो काम आप शुरू कर रहे हैं एंड आपकी ज़हन में नहीं है, तो आप कभी भी मंजिल पे नहीं पहुंच सकेंगे, गोल पे नहीं पहुंच सकेंगे। तो लिहाजा जो लोग कामयाब हैं, जो लोग तरक्की करते हैं, वो बेसिकली जो भी काम शुरू करते हैं उसकी क्लैरिटी उनके ज़हन में, नताइज की क्लैरिटी है कि हमें ये करना है, दिस मच एफर्ट चाहिए, दिस मच टाइम चाहिए, ये रिसोर्सेज हैं, ये लोग हैं, ये काम है, इस तरह से करना है, और उसके बाद ये यहाँ पहुँचेंगे, उसके बाद यहाँ पहुँचेंगे, उसके बाद ये मंजिल है। वेरी क्लियर होता है उनका एक पूरा सेट प्लान होता है, फ्रेम ऑफ माइंड उन्होंने डेवलप किया होता है कि ये नताइज निकालने हैं। वो नताइज निकाल लेते हैं क्योंकि उनकी नताइज पे नज़र होती है हर एक्टिविटी, हर सूरत हाल के अंदर। वो जैसे फर्ज करें, कराची से अगर कोई प्रवास आ रही है और जो पायलट है वो इस्लामाबाद के लिए फ्लाई करता है, तो कराची से आते हुए जहाज़ ये नहीं कि स्मूथ कराची आ रहा है, बीच में तेज़ हवाएं आ जाती हैं, आंधियाँ आ जाती हैं, जहाज़ का रुख मिडल ईस्ट की तरफ होता है, कभी बलूचिस्तान की तरफ होता है, कभी वो कहाँ होता है, लेकिन वो इस्लामाबाद में आना होता है। वो पायलट का काम है कि अपना जो एंगल है, जो नतीजा है, जहाँ पहुँचना है, उसकी डायरेक्शन को फॉलो करे, और अगर जहाज़ टेढ़ा हो तो उसको सीधा रखे। तो ये इनकी क्लैरिटी होती है कि भाई यहाँ पहुँचना है, इस वजह से इनके नताइज बहुत अच्छे होते हैं। नंबर दो बात यह है कि ये लोग हार्ड वर्क करने वाले होते हैं। देखिए, हार्ड वर्क से क्या फ़ायदा होता है? हार्ड वर्क से ना बुनियादी तौर पे हम कोई भी काम करें ना, उसके अंदर हमारी एक्यूरेसी आ जाती है, उसके अंदर ना हमारी ना एक्सपर्टीज़ बन जाती हैं, उसके अंदर ना हम जो डिलेज होते हैं उससे आगे निकल जाते हैं, क्योंकि समटाइम कामों में डिले हो जाते हैं, और फिर अगर आप हार्डवर्क ना करें तो फिर कई दिन वो काम की बारी नहीं आती। जब आप ये कहते हैं ना कि चाहे कुछ हो जाए, आज करके छोड़ना, ये आज रात 12 बजे तक ये काम करना है, और फिर उसके ऊपर आपके 8 घंटे लगे, 10 घंटे लगते हैं, एंड ऑफ द डे वो काम हो जाता है, आपकी प्रोग्रेस कई गुना बढ़ जाती है। नताइज आप नताइज हासिल करके सोते हैं। जो नींद नताइज हासिल करने के बाद है ना, वो नताइज के बगैर नींद का मज़ा नहीं है। आप करके देख लीजिए, आपको मज़ा आएगा। जो भी आपने सोचा हुआ है उसको जब हार्ड वर्क करेंगे, उसको एफर्ट करेंगे, उसके ऊपर एम्फेसाइज करेंगे, उसके ऊपर आप टोटल कंप्रीहेंसिवली कोशिश करेंगे, पूरी मेहनत करेंगे, वो काम हो जाएगा, आपको नतीजा मिल जाएगा। और नेक्स्ट टाइम एडवांटेज क्या है? नेक्स्ट टाइम वही काम करना आपको आसान लगेगा, आपको सादा सीधा लगेगा, क्योंकि आपने वो पहली दफ़ा मेहनत करके वो तमाम इंग्रेडिएंट्स, वो चीज़ें ऑन टेबल कर ली, ऑन बोर्ड कर ली। अब उसके बाद आगे जाना आपके लिए आसान है। फिर आप किसी को बैठाएंगे अपनी जगह कि देखो ये काम इस तरह से करना है, ये प्रॉब्लम आएगी, ये सिचुएशन होगी, इससे इस तरह हैंडल करना है। आप एक सर्टन SOPs बना देते हैं, फिर आप कोई बंदा बैठ के उसको कर सकता है। तो हार्ड वर्क करने से आपके जो फ़ायदे हैं, आपकी सोच है। जो लोग स्मार्ट वर्क की बात करते हैं ना, स्मार्ट वर्क से पहले हार्ड वर्क है, सीधा स्मार्ट वर्क नहीं है। जब हमें चीज़ों को पता ही नहीं होगा तो स्मार्ट वर्क कैसे करेंगे? जब एक दफ़ा हार्ड वर्क करके चीज़ों को कर लेंगे तो फिर हम उसके स्मार्ट वेज निकालेंगे कि ये चीज़ आसानी से, कम टाइम में, कम रिसोर्सेज में कैसे हो सकती है। तो दूसरा नंबर जो लोग नताइज निकालते हैं वो हार्ड वर्क करने वाले होते हैं। नंबर 3 चीज़ जो लोग नताइज निकालते हैं ना, वो कॉन्टीन्यूस इंप्रूवमेंट करते हैं। ये जो कॉन्टीन्यूस इंप्रूवमेंट है, काइजन फार्मूला, जापानीज कौम इसी फार्मूले के ऊपर उठी हुई है
کہ ہر وقت ہر روز جو کام کرنا ہے پہلے کی نسبت تھوڑا سا امپروو ہونا ہے. اور ہمارا دین فرماتا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے حدیث کی روشنی میں, کہ مومن کا آنے والا دن گزرے والے دن سے بہتر ہوتا ہے. یعنی ہمیں امپروومنٹ کرنی چاہیے اپنے کام میں ہر وقت. کائزن فارمولا کو اڈاپٹ کر لیں, روزانہ جو بھی کام کرے اس پہ امپروومنٹ کرے, اپنی سوچ میں امپروومنٹ کرے, اپنے کام میں امپروومنٹ کرے, انوویشن لائیں, بہتری لائیں. تو یہ کانٹینیوس امپروومنٹ ہے نا, یہی لوگ نتائج نکالتے ہیں. کوئی یہ کانٹینیوس امپروومنٹ کرے, دوسروں کو اندازہ بھی نہیں کہ کامیابی کیسے ہونی ہے, کیسے محنت کرنی ہے, کیسے ایمفسائز کرنا ہے, تو یہ لوگ اس لیے کامیاب ہوتے ہیں. نمبر 4 یہ ہے کہ جی انڈیپینڈنٹ ورک. کوئی کسی سے زبردستی کام نہیں کروا سکتا. جب تک کہ بندہ انڈیپینڈنٹلی خود کام کرنے کے قابل ہو جائے وہی نتیجے نکالتا ہے. کیونکہ آپ کتنا کسی کے اوپر چیک رکھیں گے, کتنے کیمرے لگائیں گے, کتنے لوگ بٹھائیں گے, کتنا ہر لمحے ان کو چیک کریں گے, نہیں. جب وہ آزادی سے کام کرے گا, دیکھیں کام میں بھی آزادی سے ہوتا ہے نا. دنیا کے جو بڑے گریٹس ہیں وہ آزادی سے کام کرتے تھے. ابھی ایلان مسک نے اس نے بتایا روتے ہوئے کہ 2 گھنٹے وہ سوتا تھا, اب 22 گھنٹے ایک بندہ کام کر رہا ہے. کوئی اس کے اوپر قید ہے, کسی نے اس کو زبردستی کہا ہے, اگر وہ کہے تو وہ نہیں کرے, وہ اپنے من سے اپنی آزادی سے کام کر رہا ہے. اس لیے وہ ایلان مسک ہے اور دنیا کا امیر ترین انسان ہے. $2 ارب پاکستان کے پاس نہیں ہے, $100 ارب سے زیادہ اس کی نیٹ ورتھ ہے ایک اکیلے بندے کی. ہمارے جرنیل, جج, سیاستدان, بیوروکریٹ سب جو ہے نا بولشٹ ہے, اور وہ $2 ارب نہیں ہے, اور وہ اگلا $100 ارب سے زیادہ اکیلا کما رہا ہے, کیونکہ وہ انڈیپینڈنٹلی کام کرتا ہے. یہ ہمارے جو ہیں یہ صرف دکھاوا کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کر دیا, انہوں نے یہ فرما دیا, انہوں نے تہیہ کر دیا, انہوں نے اگلے مورچوں پہ چلے گئے. یہ سب بلشٹ ہے, یہ لوگوں کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے. آزادی سے کام کریں, نتائج نکلیں گے. نتائج نکلیں گے, کیوں نہیں نکلیں گے, اگر آپ کام کے ساتھ انوالومنٹ اور محبت اور آزادی سے پورا کام کریں گے. نمبر 5 اور آخری ہے کہ جی پرنسپلڈ ایکشن. ٹھیک ہے, کوئی بھی کام ہے نا اصولی اس کا رویہ. اچھا دنیا میں اصول کام کرتے ہیں, لاز ہیں. کوئی بھی ہارڈ ورک کرے گا, چاہے انگریز ہو, ہندو ہو, مسلمان ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, اس کو اس کی ہارڈ ورکنگ کا انعام ملے گا. کوئی بھی وقت کی پابندی کرے گا, چاہے کوئی بھی ہو, اس کو اس کا انعام ملے گا. کوئی بھی بااصول ہوگا, ایماندار ہوگا, اس کو اس کا انعام ملے گا. یہ یونیورس کے قانون ہیں جو کام کرتے ہیں. ہمارے ملک میں اس لیے کام نہیں کرتے کہ ہمارے جو عقائد ہیں وہ خراب ہیں. ہمارے دکھلاوے کی نمازیں, دکھاوے کی عبادات ہیں, لیکن عمل جو ہے وہ عین اسلامی نہیں ہے, کیونکہ ہم نے اس کو اسلام سمجھا اور اپنے عمل کو ہم نے کچھ اور سمجھا. تو اس وجہ سے گورا اسلام کو تو نہیں جانتا, لیکن وہ اصولی رویہ اختیار کرے گا, وہاں آپ کو قانون نظر آئے گا. وہاں اگر کوئی زیادتی کرے گا تو اس زیادتی کرنے والے کو جیل میں ڈالا جائے گا. یہاں ہر کسی کو جیل میں ڈال دیتے ہیں, کوئی بھی اس پہ اوپر ایلیگیشن لگا کے تم یہاں سے گزر رہے تھے اور یہاں پہ جو ہے نا وہ اس کا گھر تھا جناح کا, پہلے تو کہتے کور کمانڈر کا گھر تھا, پھر کہ جناح کا گھر تھا, وہ جناح کا گھر تو نے گزرایا تو اس وجہ سے وہ ٹوٹ گیا, تمہیں بھی گرفتار کرتے ہیں. یہاں پہ بہانہ ڈھونڈتے ہیں کہ وہ کرنے کا. تو جو لوگ پرنسپلڈ ایکشن لیتے ہیں, یعنی اصولی جو ایکشن ہے, موومنٹ ہے, رویہ ہے, ایفرٹس ہیں, وہ لوگ نتائج نکالتے ہیں. تو یہ چند 5 باتیں ہیں جو کہ نتائج نکالنے کے لیے. اگر آپ کے نتائج نہیں آ رہے تو ذرا اپنے آپ کو ریوزٹ کریے, اپنے آپ کو دیکھیے, اپنے آپ کو اس پیمانے کے اوپر چیک کیجئے کہ کیا آپ یہ کر رہے ہیں. اگر نہیں کر رہے ہیں تو کیجئے, نتائج آئیں گے. اور اگر آپ کر رہے ہیں تو اور اچھا کیجئے, بہت اچھے نتائج آئیں گے. پراپرٹی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.